हेलो गाइस, ये है मादरी ज़बान पार्ट ए का लेसन नंबर 21। इससे पहले वाले लेसन में हमने उर्दू ज़बान की एक बहुत ही अहम मात्रा मद के बारे में पढ़ा और जाना था। और उससे पहले उर्दू ज़बान की 3 अहम मात्राएं ज़बर, ज़ेर और पेश के बारे में अलग अलग लेसन में हमने बहुत डिटेल से पढ़ा और इनकी साउंड्स, इनकी आवाज़ों और इनके प्रोनंसिएशन को समझा। साथ ही साथ इनके यूज़ का तरीक़ा भी हमने मालूम किया। अब तक हम उर्दू ज़बान की 4 अहम मात्राएं अलग अलग लेसन में पढ़ और समझ चुके हैं। आज के इस लेसन में इकट्ठे उन 4 मात्राओं की मश्क और एक्सरसाइज कराई गई है और एक मर्तबा फिर इनकी साउंड्स, इनकी आवाज़ों और इनके प्रोनंसिएशन को पढ़ाने और समझाने की कोशिश की गई है। दोस्तों, आज के इस लेसन में 2 लेटर्स और 2 हरूफ वाले ऐसे वर्ड्स और ऐसे अल्फाज आए हैं जिनके पहले लेटर पर कहीं मद की मात्रा है तो कहीं ज़बर की मात्रा है, कहीं पेश की मात्रा है तो कहीं ज़ेर की मात्रा है। दोस्तों, इस लेसन को पढ़ने से पहले ये जानना और समझना ज़रूरी है कि मद, ज़बर, ज़ेर और पेश, इन चारों मात्राओं की साउंड्स, इनकी आवाज़ें और इनका प्रोनंसिएशन क्या है। दोस्तों, इन सारी मात्राओं पर हम अलग अलग वीडियोस बना चुके हैं। वो सारी वीडियोस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी जाएंगी। वहाँ जाकर आप उन सारे लेसन्स को पढ़कर इनकी आवाज़ों, इनके प्रोनंसिएशन और इनके यूज़ का तरीक़ा मालूम कर लेते हैं। ये है मद। ये मद हमेशा अलिफ के ऊपर आता है और जब अलिफ के ऊपर ये मद आ जाए तो इसकी वजह से अलिफ की जो अपनी साउंड है वो दुगनी और डबल हो जाती है। यानी अलिफ की जो साउंड अ है वो डबल होकर आ बन जाती है और मद के आने से अलिफ की साउंड आ की रूप में आती है। और ये है ज़बर। ज़बर हमेशा लेटर के ऊपर आता है और जिस लेटर के ऊपर ये ज़बर की हरकत और ज़बर की मात्रा आ जाए उसकी साउंड अ के रूप में आती है, उसका प्रोनंसिएशन अ होता है। और ये है ज़ेर। ज़ेर हमेशा लेटर के नीचे आता है और जिस लेटर के नीचे ये ज़ेर आ जाए उसकी साउंड ई के रूप में आती है और उसका प्रोनंसिएशन ई होता है। और ये है पेश। पेश की मात्रा हमेशा लेटर के ऊपर आती है और जिस लेटर के ऊपर ये पेश की मात्रा और हरकत आ जाए उसकी साउंड और उसकी आवाज़ ऊ के रूप में आती है और उसका प्रोनंसिएशन ऊ होता है। मद के आ जाने से अलिफ को खींच कर पढ़ा जाता है और ज़बर, ज़ेर और पेश जिस लेटर के ऊपर आ जाएं उन्हें खींचे बगैर जल्दी पढ़ा जाता है। आइए इन 2 लेटर्स वाले पूरे लेसन को मद, ज़बर, ज़ेर और पेश की मात्रा के साथ पढ़ते और समझते हैं और इन चारों मात्राओं की साउंड्स, इनकी आवाज़ों और इनके प्रोनंसिएशन को समझते हैं। दोस्तों, ये है अलिफ। अलिफ के ऊपर ये रेड कलर में मद की मात्रा है। इस मद के आ जाने की वजह से अब इस अलिफ की साउंड डबल हो जाएगी और इसे खींच कर पढ़ेंगे और इसका प्रोनंसिएशन आ के रूप में होगा। और ये है जीम। आ जब जीम के साथ मिला तो अब हो गया आज। यहाँ भी अलिफ है, इस पर भी मद है। मद की वजह से इस अलिफ की साउंड डबल हो जाएगी और इसे खींचकर आ के रूप में पढ़ेंगे। और ये है मीम। आ जब मीम के साथ मिला तो हो गया आम। यहाँ भी अलिफ है, ऊपर मद है। मद की वजह से इस अलिफ की साउंड आ के रूप में आएगी। आ जब गाफ के साथ मिला तो हो गया आग। ये भी अलिफ मद्दा है जिसकी वजह से इसकी साउंड आ के रूप में आएगी। आ जब बे के साथ मिला तो हो गया आब। आब का माना पानी होता है उर्दू में, आब। भी अलिफ मद्दा है, इस अलिफ मद्दा की साउंड आ के रूप में आएगी। आ जब पे के साथ मिला
تو ہو گیا آپ۔ یہاں بھی الف ہے، اس الف کے اوپر مد ہے، جس کی وجہ سے اس الف کا نام الف مد ہو جائے گا۔ مد کی وجہ سے اب اس الف کی ساؤنڈ آ کے روپ میں آئے گی۔ آ جب لام کے ساتھ ملا تو ہو گیا آل۔ یہ ہے رے، رے کے اوپر زبر کی حرکت ہے، اس لیے رے کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے رو پڑھیں گے۔ رو جب سین کے ساتھ ملا تو ہو گیا رس۔ یہ ہے الف، اوپر پیش ہے، پیش کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے او پڑھیں گے۔ او جب ڑے کے ساتھ ملا تو ہو گیا اڑ۔ یہ بھی الف ہے، یہاں الف کے نیچے زیر ہے، زیر کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آئے گی اور اسے ای پڑھیں گے۔ ای جب نون کے ساتھ ملا تو ہو گیا ان۔ یہ ہے دال، نیچے زیر ہے، زیر کی وجہ سے اس دال کو ای کے روپ میں دی پڑھیں گے۔ دی جب لام کے ساتھ ملا تو ہو گیا دل۔ یہ بھی الف ہے، اوپر پیش ہے، اس پیش کی وجہ سے اب اس الف کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی۔ او جب نون کے ساتھ ملا تو ہو گیا ان۔ یہ بھی الف ہے مگر یہاں مد ہے، مد کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ ڈبل ہو جائے گی اور اسے آ پڑھیں گے۔ آ جب نون کے ساتھ ملا تو ہو گیا آن۔ یہ بھی الف ہے، نیچے زیر ہے، اس لیے اس الف کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آئے گی۔ ای جب سین کے ساتھ ملا تو ہو گیا اس الف پر پیش ہے، اس لیے اس الف کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی۔ او جب سین کے ساتھ ملا تو ہو گیا اس۔ یہ بھی الف ہے، اوپر مد ہے، اس لیے اس الف کی ساؤنڈ آ کے روپ میں آئے گی۔ آ جب سین کے ساتھ ملا تو ہو گیا آس۔ آس کا معنی اردو میں امید ہے۔ یہ دال ہے، اوپر زبر ہے، اس لیے اس دال کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے د پڑھیں گے۔ د جب میم کے ساتھ ملا تو ہو گیا دم۔ یہ بھی دال ہے مگر اس پر پیش ہے، اس پیش کی وجہ سے اب اس دال کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی اور اسے دو پڑھیں گے۔ دو جب میم کے ساتھ ملا تو ہو گیا دم۔ اس دال پر زیر ہے، اس لیے اس دال کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آئے گی اور اسے دی پڑھیں گے۔ دی جب قاف کے ساتھ ملا تو ہو گیا دق۔ دوستو دیکھ رہے ہیں ان تینوں ورڈز میں پہلا لیٹر دال ہے مگر یہاں زبر ہے، اس لیے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آ رہی ہے اور یہاں پیش ہے، اس لیے اس کی ساؤنڈ او کے روپ میں آ رہی ہے اور یہاں زیر ہے، اس لیے اس کی ساؤنڈ ای کے روپ میں آ رہی ہے۔ یہ الف ہے، اوپر زبر ہے، اس لیے الف کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی۔ او جب ڑے کے ساتھ ملا تو ہو گیا اڑ۔ یہاں بھی الف ہے مگر اس پر پیش ہے، پیش کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ او کے روپ میں آئے گی۔ او جب ڑے کے ساتھ ملا تو ہو گیا اڑ۔ یہ بھی الف ہے مگر یہاں مد ہے، مد کی وجہ سے اس الف کی ساؤنڈ آ کے روپ میں آئے گی۔ آ جب ڑے کے ساتھ ملا تو ہو گیا آڑ۔ آئیے دوستو ایک مرتبہ پھر سے فٹافٹ پورے لیسن کو پڑھ لیتے ہیں۔ آج، آم، آگ، آب، آپ، آل، رس، اڑ، ان، دل، ان، آن، اس، اس، آس، دم، دم، دق، اڑ، اڑ، آڑ۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن۔ اس پورے لیسن میں 2 لیٹرز والے ایسے ورڈز آئے ہیں جن کے پہلے لیٹر پر کہیں مد ہے، کہیں زبر ہے، کہیں زیر ہے اور کہیں پیش ہے۔ اس پورے لیسن کو ہم نے اردو بھاشا کی 4 اہم ماترائیں مد، زبر، زیر اور پیش کے ساتھ پڑھا اور ان چاروں کی ساؤنڈز، ان کی آوازوں، ان کے پروننسیشن
اور ان کے یوز کا طریقہ معلوم کیا۔ دوستو، ان چاروں ماتراؤں کی ساؤنڈز کو اور ان کے پروننسیشن کو خوب اچھی طرح سمجھیے، بار بار لیسن کو پڑھیے اور اچھی طرح ان چاروں ماتراؤں کے یوز کے طریقے کو سمجھیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آیا تو لائک اور شیئر کیجیے اور نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے تیار رہیے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔